बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़यामत के दिन बच्चों का हिसाब कैसे होगा? अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालों, अल्लाह से डरते रहो और हर शख्स को देखना चाहिए कि उसने कल के लिए क्या सामान अमल भेजा है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि उस दिन से डरो जब कोई किसी के काम नहीं आएगा और ना ही किसी की सिफारिश कबूल की जाएगी और ना ही किसी के किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। और क़यामत का दिन एक ऐसा हौलनाक दिन होगा कि जिस दिन हमल वाली औरतों का हमल ज़ाया हो जाएगा और उस दिन नफ्सा नफ्सी का ये आलम होगा कि माँ अपने बच्चों को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएगी और इस दिन कोई किसी के कुछ काम ना आएगा। हर एक को अपने हिसाब किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान को अपने हिसाब किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने अमाल के मुताबिक अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा। तो नाजरीन, इस बात पर हर मुसलमान का ईमान है कि उसको मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है। तो नाजरीन, हम आपको ये बताते हैं कि क़यामत के दिन बच्चों का हिसाब होगा, उनसे भी सवाल जवाब किए जाएंगे या नहीं, और मरने के बाद बच्चों को भी उनकी कब्रों में हिसाब देना होगा या नहीं, और ये भी कि काफरों और मुशरिकों के बच्चों के साथ मरने के बाद क्या सलूक किया जाएगा और क्या काफरों और मुशरिकों के बच्चे मरने के बाद जन्नत में जाएंगे या नहीं, और अगर मासूम बच्चे कुफ्र कर दें तो किस उम्र में उस बच्चे के कुफ्र का एतबार किया जाएगा। इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। कब्र आखिरत की मंजिल में से सबसे पहली मंजिल है और कब्र से ही हर इंसान का हिसाब किताब शुरू हो जाता है। जो कब्र के इम्तिहान को पास कर लेता है तो उसके आगे के आने वाले इम्तिहान उसके लिए आसान होते हैं, और जो इम्तिहान पास करने में नाकाम रहता है तो आगे आने वाले इम्तिहान कहीं ज़्यादा सख्त और दुश्वार होंगे। जब भी कोई इंसान मरता है तो उसको कब्र के अंदर दफना दिया जाता है, फिर चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो या नौजवान हो। जैसे ही मरने वाले शख्स को दफनाया जाता है तो दो फरिश्ते उसके पास कब्र के अंदर दाखिल हो जाते हैं, जिनको मुनकिर और नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते उस मरने वाले शख्स से सवालात करते हैं और वो मरने वाला शख्स उन फरिश्तों को जवाबात देता है। अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालात के जवाबात ठीक देता है तो उसको जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाब नहीं दे सकता तो उसकी कब्र को जहन्नुम का गड्ढा बना दिया जाता है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नुम के गढ़ों में से एक गड्ढा, और कब्र आखिरत की मंजिल में से सबसे पहली मंजिल है। जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो आगे का मामला उससे आसान है, और जो इस मंजिल को पार ना कर सका आगे का मामला उससे कहीं ज़्यादा दुश्वार है। तो नाजरीन, अब बात करते हैं कि अगर कोई बच्चा बालिग होने से पहले पहले मर जाए तो क्या उससे भी कब्र में हिसाब किताब लिया जाता है और उससे भी सवाल जवाब किए जाते हैं। तो उसके मुतालिक अलग अलग रिवायात मिलती हैं। बाज़ रिवायत के मुताबिक छोटे बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला कब्र के अंदर उन मरने वाले बच्चों की अक्लों को मुकम्मल कर देगा, और फिर ये मरने वाले बच्चे अपनी कामिल यानी पूरी अकल के मुताबिक फरिश्तों के उन सवालों के जवाब देंगे। और दूसरी रिवायात के मुताबिक बच्चों से कब्र में कोई हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और वो बेगुनाह होते हैं, लिहाजा बच्चों से कब्र के अंदर कोई सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। तो नाजरीन, अब बात करते हैं उन बच्चों की जो मुशरिकों के घर पैदा हुए, ये काफिर के घर पैदा हुए और बालिग होने से पहले पहले मर गए। तो क्या ऐसे बच्चे मुशरिक और काफिर कहलाएंगे और कब्र के अंदर उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा? तो इसके मुतालिक हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन और काफिरों के बच्चों के हवाले से सवाल किया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब उन बच्चों को पैदा किया तो अल्लाह ताला खूब जानता था कि
ان بچوں نے بڑے ہو کر کیا کرنا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آدمی کو دیکھنے کے لیے اپنی گردن بلند کرتے ہیں، گویا کہ وہ شخص آسمانوں سے باتیں کر رہا ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اس شخص کے بارے میں پوچھا اور ان بچوں کے بارے میں بھی پوچھا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے ہیں وہ بچے وہ ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے، وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے ہی مر گئے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ جو اس کے ماں باپ ہوتے ہیں وہ اسے بعد میں یہودی، نصرانی یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ یعنی اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے۔ اگر کوئی ایسا بچہ جو کافروں کے گھر پیدا ہوا لیکن جو بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گیا تو وہ اسلام پر ہی مرے گا۔ اب یہ کہ بچے کی کتنی عمر میں گناہ کو مانا جائے گا، کہتے ہیں کہ بچے کی کتنی عمر میں بچے کے گناہ کو مانا جائے گا، تو اس کے متعلق روایت میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان ہو جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا، یعنی اس کے کفر کو مانا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ مشرکوں اور کافروں کے بچے جنت میں جائیں گے، اگر جائیں گے تو جنت میں ان کو کون سے مکان میں رکھا جائے گا، اور اس کے متعلق الگ الگ روایات ملتی ہیں۔ کچھ روایت کے مطابق جیسے مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے اسی طرح وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے پہلے فوت ہو گئے، یعنی انتقال کر گئے، تو اللہ تعالیٰ ان معصوم بچوں کو بھی جنت میں داخل فرما دے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائے گا جب تک کہ اسے اعمال کا مکلف نہ بنا دے، لہٰذا اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ معصوم بچوں کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ اور کچھ روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو داخل ہوں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمان بچوں کے ماتحت ہوں گے اور ان کے خادمین کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ اور کچھ علماء کرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اللہ پاک کافروں کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا۔ ناظرین، ان تمام تر روایات میں سب سے صحیح روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ نابالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرماتا ہے، اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے مرنے والے تمام بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذمہ داری میں ہوتے ہیں اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مسلمان بچے ہوں یا کافر بچے ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔